नाजरीन, आज से 109 साल पहले दुनिया के बहरी जहाजों की तारीख का एक मशहूर तरीन और बड़ा हादसा उस वक्त पेश आया जब 15 अप्रैल 1912 को रात के 2:20 पर टाइटैनिक नामी जहाज एक बर्फानी तोदे या आइसबर्ग से टकराकर न्यू फाउंडलैंड के साहिल के करीब डूब गया। इस बहरी जहाज को उस वक्त का पुरतैश तरीन और महफूज तरीन जहाज बल्कि कभी न डूबने वाला जहाज करार दिया गया था, मगर इसके डूबने से तकरीबन 1,500 से जायद अफराद हलाक हुए थे। नाज़रीन, टाइटैनिक अपने दौर में दुनिया का सबसे बड़ा मुसाफिर जहाज था, जो अपने पहले सफर पर बरतानिया के शहर साउथहैम्पटन से अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुआ। ये जहाज 882 फुट लंबा और 90 फुट से ज्यादा ऊंचा था और इसका वजन तकरीबन 53,000 टन था। नाज़रीन, इस हादसे पर लातादाद फिल्में, किताबें और मज़ामीन लिखे गए और दुनिया भर में लोग इस हादसे के बारे में काफी कुछ जानते हैं, मगर फिर भी इस जहाज और मुसाफिरों के बारे में मुतअद्दिद राज ऐसे हैं जो दुनिया भर के लोगों को हैरान कर सकते हैं। और आज की वीडियो में हम आपको टाइटैनिक जहाज के बारे में कुछ ऐसी ही हैरान कुन मालूमात देंगे जो यकीनन आपने पहली बार सुनी होगी। नाज़रीन, खामोश फिल्मों की अमेरिकी अदाकारा डोरथी गिब्सन इस सानहे में बच जाने वाले 700 अफराद में शामिल थी। डूबने से बचने के बाद न्यूयॉर्क पहुंचने पर उन्होंने फौरी तौर पर एक फिल्म सेव्ड फ्रॉम द टाइटैनिक बनाना शुरू कर दी, जो इस जहाज के डूबने पर बनने वाली पहली फिल्म थी और मई 1912 में रिलीज हुई। कहा जाता है कि उन्होंने इस फिल्म में जो मलबूसात और जूते पहने वो वही थे जो जहाज डूबने के दौरान उनके जिस्म पर थे। ये फिल्म कामयाब भी साबित हुई, मगर अब इसका कोई प्रिंट मौजूद नहीं, क्योंकि वाहिद प्रिंट था जो एक आतिशज़दगी में जल गया था। नाज़रीन, वैसे मजमूई तौर पर टाइटैनिक में थर्ड क्लास केबिन्स के मुसाफिरों के लिए जो रिहायशी सहूलियात थी वो उस जमाने के दीगर जहाजों के मुकाबले में काफी बेहतर थी, मगर फिर भी इंतहाई बुरी थी। थर्ड क्लास केबिन्स में सफर करने वालों की मजमूई तादाद तकरीबन 700 से 1,000 के दरमियान थी और उनके पास नहाने के लिए महज 2 बाथ टब थे। नाज़रीन, टाइटैनिक के आर्केस्ट्रा में शामिल तमाम मौसीकारों को हीरो करार दिया गया, क्योंकि वो बर्फानी तोदे से टकराने के बाद भी तकरीबन 2 घंटे से जायद वक्त तक मौसीकी बजाते रहे और ये सिलसिला उस वक्त खत्म हुआ जब वो सब डूब गए। उसका मकसद मुसाफिरों को पुरसुकून रखने की कोशिश थी। नाज़रीन, जहाज में सवार अमला बर्फानी तोदे को बरवक्त इसलिए नहीं देख सका क्योंकि उनके पास दूरबीनें ही नहीं थी और न होने की वजह भी इंतहाई हैरान कुन है। दर हकीकत जहाज में दूरबीनें थी और अमले से बहुत ज्यादा दूर भी नहीं थी, मगर वो इस्तेमाल नहीं हो सकती थी क्योंकि जहाज के सेकंड ऑफिसर को आखिरी वक्त में तब्दील कर दिया गया था और उस लाकर की चाबी अमले को देना वो भूल गया था जिसमें दूरबीनें रखी गई थी। वो चाबी 2007 में 90,000 पाउंड में नीलाम की गई। नाज़रीन, टाइटैनिक की तैयारी के वक्त से ही हादसात का सिलसिला शुरू हो गया था और उसे बनाने के दौरान 8 अफराद मुख्तलिफ हादसात में हलाक हुए, जिनमें से अब 5 के नाम ही लोगों को मालूम हैं, मगर उन सब की बाद में मौत के बाद यादगार 2012 में बेलफास्ट में तैयार की गई। नाज़रीन, इस जहाज में जॉन जैकब आस्टर फोर्थ भी सवार थे, जो उस दौर में दुनिया के अमीर तरीन शख्स समझे जाते थे। वो अपनी नई शादी के बाद हनीमून मनाकर वापस अमेरिका लौट रहे थे और डूबकर मर गए। जॉन जैकब आस्टर उन चंद अफराद में से एक हैं जिनकी लाशें हादसे के बाद दरियाफ्त की जा सकी और उस वक्त उनकी जेब से लगभग $2,500 मिले। नाज़रीन, इस हादसे की खबर शाये करने की दौड़ में मुतअद्दिद अखबारात ने मुतासरा खानदानों को ये गलत इतलात पहुंचाई। जहाज डूबने से कोई मुसाफिर हलाक नहीं हुआ। उस वक्त के मशहूर अखबार द वर्ल्ड ने हलाकतों की तादाद न होने की रिपोर्ट शाये की। डेली मेल और बेलफास्ट टेलीग्राफ ने भी ऐसी ही खबरें लगाईं। इसके मुकाबले में अमेरिकी अखबारात ने वक्त के फर्क का फायदा उठाते हुए काफी हद तक दुरुस्त सुर्खियां लगाईं। जैसे न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा कि आइसबर्ग से टकराने के 4 घंटे बाद टाइटैनिक डूब गया। 866 अफराद बच गए और मुमकिना तौर पर तकरीबन 1250 अफराद डूब गए। नाज़रीन, एक नर्स
وائلٹ جیسپ کو اس دنیا کی خوش قسمت ترین اور بدقسمت ترین خاتون قرار دیا گیا جو کہ ٹائٹینک کے حادثے میں بچنے میں کامیاب رہی۔ اس وقت ان کی عمر 25 سال تھی، تاہم اس حادثے کے بعد بھی وہ ایک بحری جہاز بریٹینیکا، اسے میڈیا نے ٹائٹینک کا نام دیا تھا، میں کام جاری رکھا اور 1916 میں یہ جہاز ایک جرمن یو بوٹ کی لگائی گئی بارودی سرنگ کا شکار ہو کر ڈوب گیا۔ تاہم وائلٹ جیسپ ایک بار پھر بچ گئیں، مگر اس بار سر کی سنگین انجری کا سامنا ہوا جس نے ان کی پوری زندگی کو متاثر کیا۔ ناظرین، ٹائٹینک کے بارے میں افواہیں ہیں کہ کچھ مردوں نے زندہ بچنے کے لیے خواتین کا روپ دھار لیا تھا تاکہ انہیں لائف بوٹس میں جگہ مل سکے۔ ٹائٹینک کے حادثے میں بچ جانے والے ایسے ایک جوڑے کے درمیان ان افواہوں کے نتیجے میں 1916 میں طلاق بھی ہوئی۔ ناظرین، متعدد مرد مسافروں کے بارے میں یہ افواہیں ان کی زندگی میں گردش کرتی رہی۔ ٹائٹینک میں سوار تمام انجینئرز نے مسافروں کو بچانے کے لیے اپنی جان قربان کی۔ در حقیقت اس جہاز کی روشنیاں اس وقت ہی بند ہوئیں جب وہ مکمل طور پر ڈوب گیا۔ جہاز کے ڈوبنے کے دوران بھی پیچھے رہ کر انجینئرز بجلی اور پمپس چلاتے رہے۔ انہوں نے ریڈیو کو بھی چلائے رکھا اور اس سے مدد کے سگنلز بھی دیتے رہے۔ 25 میں سے ایک بھی انجینئر زندہ نہیں بچا۔ ایڈمنڈ اور مائیکل نوراٹیل نامی بھائی اس حادثے میں بالترتیب 2 اور 4 سال کے 2 بچے تھے۔ اس جہاز میں وہ اپنے والد مائیکل سینئر کے ہمراہ سوار ہوئے تھے، جو انہیں ماں سے اغوا کر کے اس توقع کے ساتھ لے کر جا رہا تھا کہ اس کی ناراض بیوی بھی اس کا تعاقب کرے گی اور وہ امریکہ میں نئی زندگی کا آغاز کر سکیں گے۔ مگر بدقسمتی سے ان بچوں کو باپ نے ایک لائف بوٹ میں سوار کروا دیا مگر خود ڈوب گیا۔ ناظرین، یہ بچے انگلش نہیں بول سکتے تھے تو انہیں حادثے میں بچ جانے والے ایک فرینچ بولنے والے شخص نے گود لے لیا، مگر حکام نے حادثے کے 1 ماہ بعد تلاش کر کے بچوں کو ورثاء کے حوالے کر دیا۔ ناظرین، انتہائی عجیب بات یہ ہے کہ ایک امریکی مصنف جس کا نام مورگن رابرٹس تھا، اس نے 1898 یعنی ٹائٹینک کے حادثے سے تقریباً 12 سال پہلے اپنے ایک ناول فرٹیلٹی میں اس طرح کے ایک حادثے کی پیش گوئی کی تھی۔ یہ ناول کسی اور جہاز کے ڈوبنے کے گرد گھومتا تھا اور ناول میں جو تفصیلات دی گئی تھی وہ حیران کن حد تک ٹائٹینک کے ڈوبنے سے مماثلت رکھتی تھی۔ پہلی چیز تو جہازوں کے نام تھے۔ ناول میں جس جہاز کا نام لکھا ہوا تھا وہ ٹائٹینک کے نام سے بالکل ملتا جلتا تھا، جن میں محض 2 حروف کا فرق تھا، یعنی ٹائٹن اور ٹائٹینک۔ اس نے یہ کہا تھا کہ ایک ٹائٹن نامی جہاز ڈوب جائے گا، اور یہ پیشگوئی اس نے 12 سال پہلے اپنے ایک ناول میں لکھی تھی جس کا نام فرٹیلٹی تھا۔ ناظرین، ناول میں جہاز کا جو سائز تھا وہ بھی ٹائٹینک جیسا تھا۔ ناول میں بھی جہاز اپریل میں ڈوبتا ہے، جبکہ دونوں جہازوں کو کبھی نہ ڈوبنے والا قرار دیا گیا تھا، اور ناول کی طرح ٹائٹینک میں بھی لائف بوٹس کی تعداد بہت کم تھی۔ ناظرین، ایس کیلیفورنیا نامی جہاز ٹائٹینک کو پیش آنے والے حادثے کے وقت چند کلومیٹر ہی دور تھا، مگر وہ بدقسمت افراد کی کوئی مدد نہیں کر سکا کیونکہ ایس کیلیفورنیا کا ریڈیو رات کو اس وقت بند کر دیا گیا تھا جب ٹائٹینک آئس برگ سے ٹکرایا۔ کپتان نے روشنیاں بھی دیکھی مگر اس نے سمجھا کہ یہ محض آتش بازی ہے، اور جب ان کو پیغام پہنچا تو بہت تاخیر ہو چکی تھی اور ٹائٹینک ڈوب چکا تھا۔ حیران کن طور پر ایس کیلیفورنیا بھی زیادہ عرصے تک تیر نہیں سکا اور نومبر 1915 میں جرمن آبدوز کے تارپیڈو سے ٹکرا کر وہ بھی ڈوب گیا۔ ناظرین، ٹائٹینک جب تعمیر ہوا تو 1912 میں اس کی لاگت $75 لاکھ تھی، جو اب تقریباً $19 کروڑ بنتی ہے۔ جبکہ دلچسپ بات یہ ہے کہ جیمز کیمرون کی 1997 میں ریلیز ہونے والی بلاک بسٹر فلم ٹائٹینک کا بجٹ $20 کروڑ تھا، جو اب افراط زر کے مطابق تقریباً $36 کروڑ بنتا ہے۔ یعنی ٹائٹینک پر اتنی لاگت نہیں آئی تھی جتنی ٹائٹینک فلم بنانے پر آئی۔ ناظرین، ٹائٹینک اپنے عہد میں دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز تھا، اور یہ بھی اندازہ تھا کہ وہ کہاں ڈوبا، مگر 73 سال تک اس کا ملبہ دریافت کرنے کی تمام تر کوششیں ناکام ثابت ہوئیں، اور سال 1985 میں مبینہ طور پر ایک خفیہ سر جنگ کے نیوی مشن کے دوران دریافت کیا گیا۔
कम از कम 15 ऐनी शाहिद मौजूद हैं जिनका कहना था कि डूबने से कबल टाइटैनिक 2 टुकड़ों में तकसीम हुआ और फिर समंदर की गोद में गया, मगर उन्हें नजरअंदाज कर दिया गया। बल्कि सरकारी अमेरिकी तहकीकात में कहा गया कि पूरा जहाज एक बार डूबा। ये तनाज़ा 73 साल तक बरकरार रहा और फिर उसका मलबा मिलने के बाद पता चला कि वाकई वो 2 हिस्सों में बढ़ चुका था, यानी दरमियान से कट चुका था। नाज़रीन, उस हादसे में 1500 से ज्यादा अफराद हलाक हुए थे, जिनमें फर्स्ट क्लास की महज 4 खवातीन शामिल थी। इसके मुकाबले में थर्ड क्लास की 89 और 387 मर्द समंदर की नजर हो गए। फर्स्ट क्लास के डूबने वाली 4 में से एक खातून इसलिए डूबी क्योंकि उसने अपने कुत्तों को नहीं छोड़ा। नाज़रीन, 1500 से ज्यादा हलाकतों में से सिर्फ 300 लाशें ही दरियाफ्त की जा सकी थी, जिनमें एक 19 माह का बच्चा भी शामिल था, जिसको उस यादगारी कब्र में दफन किया गया था जो उस हादसे में हलाक होने वाले बच्चों के लिए तैयार की गई थी, और उस पर नामालूम बच्चे के नाम से कतबा भी लगाया गया। नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीखी, तहकीकी और मालूमाती वीडियो के साथ।